अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम मेरी कामयाबी के एक और एपिसोड के साथ आपका मेज़बान ज़ीशान आपकी खिदमत में हाजिर है। जैसा कि हर प्रोग्राम में एक मेहमान प्रोग्राम की ज़ीनत बनते हैं और अपने बारे में बताते हैं कि ज़िंदगी की जर्नी कैसी रही, ख्वाह वो आसान जर्नी थी या मुश्किल जर्नी थी। और कुछ लोगों की ज़िंदगी में ये कहा जाता है कि वो सोने का निवाला लेकर पैदा होते हैं और ज़िंदगी में वो कैसे स्ट्रगल करते हैं। कहते हैं कि हर किसी की ज़िंदगी में अप्स एंड डाउन्स आते हैं। सम टाइम ऐसा होता है कि आप सोने का निवाला लेकर पैदा होते हैं, लेकिन आपको हर चीज़ की तरबियत दी जाती है। कि एक मिसाल मैं दूंगा कि पेरेंट्स जो हैं वो आपसे डील करते हैं। अगर आपको सेव वाला मोबाइल चाहिए तो वो कहते हैं कि इतनी परसेंटेज लेकर आओ तो ये वाला मोबाइल आपको मिलेगा। फिर कुछ लोगों की डिफरेंट टूवर्ड्स होते हैं और वो फैमिली जो है वो निगोशिएट करती है अपने बच्चों से कि इतनी परसेंटेज आएगी और उसके बाद ये चीज आपके हैंड ओवर हो जाएगी। तो आज के जो मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, लेकिन प्रोग्राम को उन्होंने जीनत बख्शी, प्रोग्राम पर आए, ये मेरे लिए बहुत फख्र की बात। और कहते हैं कि जब मेहमान आए आपकी ज़िंदगी में तो उनकी एक कदर के साथ साथ उनसे सीखना बहुत ज़रूरी होता है। 100% ये चीज़ ऑथेंटिक है कि अगर आप किसी की दी हुई सीख से सबक सीख जाते हैं तो जिंदगी निहायत ही आसान हो जाती है। क्योंकि अगर आप उस फ्लो में जाते हैं कि अगर इसके साथ ये हुआ था तो मेरे साथ क्या होगा। एक गड़ा है, उसमें अगर मैं कूदूं, वो कूदे, उनको फ्रैक्चर नहीं हुआ तो हो सकता है आपको फ्रैक्चर हो। तो आप अगर उस साइड को क्रॉस करके आगे निकल जाते हैं तो जिंदगी आसान हो जाती है। आज मेरे साथ मौजूद है तारिक हबीब साहब, जो कि CEO हैं मल्टी मीडिया पाकिस्तान के और साथ साथ ड्रामा भी लिख रहे हैं। तो उनको खुशामदीद कहेंगे प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम तारिक। वालेकुम अस्सलाम। कैसे मिजाज है तारिक साहब आपके? बहुत अच्छे, माशाल्लाह। सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया कि कीमती वक्त में से वक्त निकालना, क्योंकि वक्त बहुत मुश्किल से मैसर है आजकल। और जिस तरीके से आप पूरी दुनिया पे छाए हुए हैं माशाल्लाह, तो फिर अपने लिए भी वक्त कम हो जाता है। ये बात सही है या गलत है? ऐसा ही है। ऐसा ही है, बल्कि ज़्यादातर लोग अपने बारे में सोचते नहीं सोचते हैं। और समटाइम ये होता है कि असल में प्रॉब्लम ये होती है कि जब आपका मुकाबला फिर खुद से होता है, जब आप एक गोल सेट कर लेते हैं तो फिर आप उससे नीचे नहीं जा सकते, आपको हायर देन हायर जाना होता है। वो फिर आपका मुकाबला अपने साथ होता है, जंग भी अपने साथ होती है कि अच्छा मैंने इस दफा ये परफॉर्मेंस दी है तो नेक्स्ट ईयर इससे ट्रिपल अचीव करना है। चाहे आप सेकंड अचीव करें लेकिन ट्रिपल की आपकी जिम्मेदारी रहती है, तो फिर आप अच्छे की तरफ जाते हैं। आई एम राइट और रॉन्ग? बिल्कुल ठीक है जी। अच्छा, एक चीज पूछूंगा ताकि सबके कम गो हैं? नहीं। अच्छा, मुझे क्योंकि स्टार्टिंग में लगा जब मेरी इनसे बात हुई तो मुझे लगा कि मैं बहुत ज्यादा बोल रहा हूँ, वो थोड़ा सा कम ना बोले। तो इन्होंने एक बात की, मैंने कहा मैं मजाक कर सकता हूँ यानी, तो कहा कि कहीं मैं शुरू ना हो जाऊँ। तो ये बात आपने मुझसे स्टार्टिंग में की थी। तो मतलब आप वो पार्ट है फैमिली का जो कि हंसी मजाक करता ही है, क्योंकि मैं CEO हूँ तो मैं बात नहीं करता। कौन से वाले हैं? वो पार्ट जो ज्यादा बोलता है, वो पार्ट जो ज्यादा बोलता है, जिसकी ज्यादा सुनी भी जाती है। अच्छा, वो तो माशाल्लाह CEO हैं तो सुनी जाएगी। लेकिन ये बताएं, फैमिली की बात है। फैमिली की बात है। तो फैमिली में कितने लोग हैं आप? बहन भाइयों की बात हो रही है? हम 6 बहन भाई हैं। 6 बहन भाई हैं। आपका नंबर कौन सा? 5वां। तो फिर तो माशाल्लाह लाडले बच्चे हो ना आप तो। वो तो पहला दूसरा बेचारा निकम्मे में निकल जाता है। अच्छा, उसकी वर्थ भी नहीं होती है, ये मैंने देखा है कि मैं पहला हूं, मतलब पहला इन दैट फॉर्म के हम भाई तो काफी सारे हैं, लेकिन ये कि पहले की जनरेशन जो होती है तो वो उसके ये होता है कि बस आ गया तो स्यापा आ गया। तो आप जो आखिरी पीसेस होते हैं ना वो बड़े लाडले होते हैं, मन चला फिर छोटा, और उसकी बातें भी मानी जाती। तो ऐसा ही है? इसमें थोड़ी डिफर करूंगा, क्योंकि समटाइम ऐसा होता है कि जो पहला होता है ना, कभी कभी लाडला वो भी होता है। ऐसा है काफी फैमिली, और या तो वो बहुत मेहनत करता है या बिल्कुल भी नहीं करता। ऐसा ही है, ठीक है ना। तो ये डिपेंड करता है कि आप किसको कैसे रखते हैं। क्योंकि मैंने ये देखा कि जी अगर आपके बहन भाई ज़्यादा हैं तो आप सबके साथ सेम लेवल रखते नहीं है। डिपेंड करता है, एक लेवल तक आप कोशिश तो पेरेंट्स की होती है कि हम सबको बराबर ही दें। सही। लेकिन ये बात आता है कि जी फ़र्क आना शुरू होता है थोड़ा सा, तो फिर कैसे रखा जाता है। तो जो कुछ लोग बहुत मेहनती होते हैं उसमें, ठीक है, कुछ लोग कम मेहनती होते हैं, फिर किस्मत के साथ होता है। जैसे तारिक साहब मेहनती हैं, मैंने बहुत की है माशाल्लाह। ये मैं पूछूंगा जर्नी, क्योंकि तारिक साहब ये बात होती है कि लोग ये देखते हैं मल्टी मीडिया पाकिस्तान का बंदा है, भाई इसके तो नसीब बहुत अच्छे हैं। नसीब अच्छे होते हैं, अल्लाह ताला हर एक पर खास करम रखता है। अल्लाह ताला किसी को जल्दी देता है, किसी को देर से देता है। उसके घर में देर है अंधेर नहीं है, कंफर्म बात है। लेकिन इस CEO को बनना और आप मल्टी मीडिया पाकिस्तान को एक स्टेबिलिटी पर रखना, उसके पीछे कड़ी मेहनत होती है, और उस मेहनत को करने के नाम है तारिक साहब। ऐसे ही है? अच्छा जी, तारिक भाई हम पूछेंगे उस दौर की तरफ आपको लेके चलते हैं जब हम बचपन में होते हैं, हम पायलट भी होते हैं, हम हेलीकॉप्टर भी बना के उड़ा लेते हैं, और हकीकत में रियलिटी कुछ डिफरेंट होती है। तो इजाजत है आपकी? अच्छा, मुझे बताएं तारिक साहब कि आपका शुरू से मिजाज ऐसा था कि आप हंसमुख थे, या बचपन का कुछ लोग कहते हैं कि
وقت کے ساتھ چینجز آ گئی میرے اندر. تو آپ موقع پہ چوکا مارتے تھے یا آپ چپ ہو جاتے تھے یا دل میں رکھتے تھے بھائی وقت آئے گا تو بتاؤں گا؟ نہیں, شروع سے زیادہ بات کرنا, سب کے ساتھ بیٹھنا, کمپنی زیادہ, مجھے کمپنی کا بہت زیادہ شوق ہے. ٹھیک ہے, اس لیے آپ نے اپنی کمپنی کھول لی. ہاں, کہ زیادہ لوگوں میں بیٹھوں, میں زیادہ باتیں کروں, میں لوگ مجھے سنیں, میں لوگوں کو سنوں. صحیح. شروع سے یہی چیز نیچر میں آئی ہوئی ہے کہ مطلب مجھے زیادہ بات کرنے کا بھی شوق ہے, لوگوں میں بیٹھنے کا شوق ہے, ڈسکشن کا شوق ہے, ریسرچ کا شوق ہے, انالیسس کا شوق ہے شروع سے. صحیح. ٹریولنگ کا بھی ہوگا؟ ٹریولنگ کا تو بہت زیادہ ہے. وہ آپ کے بات کا انداز بتا رہا تھا کیونکہ میں وہ ہوں کہ جس کو ٹریولنگ کا شوق نہیں, لیکن آپ جس طرح ایکسپلور کر رہے ہیں نا چیزوں کو, تو پھر کہتے ہیں یار مجھے ٹریولنگ کا سب سے زیادہ شوق ہے. ٹریولنگ کا بھی, ڈرائیونگ کا بھی. ڈرائیونگ کا بھی بہت شوق ہے. اچھا, یہ دونوں چیزیں مجھ سے ڈفر کرتی ہیں, ڈرائیونگ اور ٹریولنگ. اچھا جی, 9th اور میٹرک میں خواب ہوتا ہے میں ڈاکٹر بنوں گا, میں انجینئر بنوں گا یا میں دولہا بنوں گا. تو آپ نے جو بننا تھا وہی بنے ہیں یا لائف میں کچھ چینجز آئیں پھر آپ نے فیلڈ چینج کی اور اب جو ہے اس پہ اللہ کا بہت احسان ہے؟ نہیں, لیکن جب میں 9th کلاس میں تھا تو بہت پرانی بات ہے. اب اتنی پرانی بھی نہیں ہے سر, مجھے تو میری نصیب پڑھنے نہیں, اچھی بات ہے. کیا 1993. ٹھیک ہے. تو آئی واز ان کلاس 9. ٹھیک ہے. اس وقت بوم بہت اسٹارٹ ہوا تھا, کمپیوٹر لوگ جاننا شروع کیا تھا. اس وقت اس زمانے میں نیا نیا انٹروڈیوس ہوا تھا کورس, کمپیوٹر کلاس میں آنا شروع ہو گئی تھیں. ٹھیک ہے. ونڈوز والا, ونڈوز ڈاس موڈ تھا, ونڈوز ہی بہت بعد میں آیا. اس وقت ڈاس آپریٹنگ سسٹم. اچھا, میں نے سنا تھا ڈاس کا کہ وہ ڈسک دینے والے دور میں نہیں تھا. نہیں, ڈاس ہے ڈس آپریٹنگ سسٹم ہے, وہ ڈس مطلب بالکل پرائر ورژن تھا وہ. تو ہم ان بیچ میں سے جن کے اسکول میں اس وقت کمپیوٹرز آنا شروع ہوا تھا. زبردست. تو ہم نے اس وقت اپنے سبجیکٹ میں کمپیوٹر لیا تھا. ماشاءاللہ. اس وقت سے ہمارا اپروچ یہ کمپیوٹرز میں کچھ کرنا ہے. ٹھیک ہے. لیکن میں نے خیر لکیلی کہ میں نے وہ کر لیا, لیکن بہت سارے لوگ ڈپینڈ کرتے ہیں کہ نمبر پہ ڈپینڈ کرے گا کہ میں آگے کیا کروں گا. ہمارے یہاں کیونکہ پیرنٹس ورڈکٹ سب سے پہلے آتا ہے کہ پیرنٹس دیتا ہے جی تو وہ یہی کرنا ہے, وہ اپنے خواہشات کا. ٹھیک ہے, ایسے ہی ہے. اچھا. پھر دوسرا ہوتا ہے کہ جی نمبر ڈپینڈ کریں گے کہ مجھے کیا کرنا ہے. ٹھیک ہے. کہ اگر پہلے آپ پلان کر رہے ہوتے جی مجھے جانا ہے بہت اچھی, مجھے انجینئرنگ کرنی ہے, مجھے یہ کرنا ہے, لیکن نمبر نہیں آیا. ٹھیک ہے. تو نمبر نہیں آتا تو پھر جو نمبر آتا ہے وہی ڈپینڈ کرے گا اب مجھے کیا کرنا ہے. ڈبے میں آپ فٹ ہونا بھائی, چلے جاؤ, کچھ نہ کچھ تو کرنا ہی آپ کو لائف میں. ایسا ہی ہے. لیکن لکیلی میرے سے ایسا تھا کہ میں نے کمپیوٹر فیلڈ سوچی تو وہی میں نے آگے ملی مجھے. اچھے بچے تھے پڑھنے میں. صحیح. نہیں, ایک چیز, اچھا میں خود اب بچوں کو, لڑکوں کو خاص طور پہ میں یہ کہتا ہوں سکلز ڈیولپ کرو, گریڈز پر مت جاؤ. کیونکہ آنیسٹلی میں نے آپ کو ایک چیز بتائی, اچیومنٹ میری وہ بار بار بری لگتی ہے بتاتا, لیکن جب انٹرویو ہوتا ہے تو وہ اسی بیسس پر ہوتا ہے کہ میں جیسے کل ہی بک ختم کر کے آیا ہوں اور آج میں ان کو انٹرویو دوں گا. تو وہ چیز ہوتی ہے کہ بھائی گریڈز اپنے اچھے رکھو. میں یہ نہیں کہتا کہ A1 آپ B میں بھی ہو, لیکن آپ نے جو پڑھا ہے اس کو آپ کو گرفت ہونی چاہیے کہ آپ نے پڑھا کیا ہے. صحیح بول رہا ہوں بھائی صاحب؟ بالکل صحیح. اور آپ ہم اگر اسکورنگ بتائیں تو آپ گریڈز نہیں پوچھوں گا, ٹھیک ہے. 1, 2 اور 3 میں سے اگر آپ نمبر دیتے تو آپ کون سے, لیکن سچی بتانا, 3 نہیں بول دینا کہ میں کرٹسی میں 3 بول رہا ہوں. نہیں مطلب فرسٹ, سیکنڈ اینڈ تھرڈ رینکنگ میں سے اگر آپ اپنے آپ کو ایک اسٹوڈنٹ بتاتے ہیں, انٹر تک کی بات کروں کیونکہ وہ پھر ڈیپینڈ. میٹرک تک تو میں اپنے آپ کو فرسٹ سیکنڈ میں رکھوں گا, انٹر میں تھرڈ پہ رکھوں گا. انٹر میں کیونکہ وہ شعور زیادہ آ گیا تھا کہ میں نے بزنس کی طرف جانا ہے, یا اس وقت تک خیال نہیں؟ اس وقت بزنس کا تو اپروچ ہی کچھ نہیں تھی میرا, تو بس یہ تھا کہ کمپیوٹرز پڑھنا ہے. ٹھیک ہے. کمپیوٹر فیلڈ میں جانا ہے, سافٹ ویئر سائٹ پہ جانا ہے, کیونکہ میں نے آگے یہ سب پلان کیا ہوا تھا. ٹھیک ہے. تو میں آپ سے بڑا امپریس ہوں طارق صاحب, کیونکہ میرے 6 سیمسٹر میں آتا, میری جان کے لانے پڑے تھے یہ سیمسٹر کسی طریقے سے نکل جائے, کیونکہ میں کمپیوٹر والا بندہ نہیں ہوں. تو اچھا جی, آپ یہ بتائیں کہ آپ کے والد محترم کیا کرتے تھے؟ گورنمنٹ جاب کرتے تھے. تو مطلب اگر ہم آپ سے یہ بات کریں تو بہت فضول ہوگی کہ کبھی کمیٹی ڈالی, کبھی مجبوری میں بس میں سفر کیا, تو یہ غلط ہو جائے گا. تو ہم یہ پوچھتے ہیں کہ آپ سے سوال, کیونکہ چینج ہو جائے گا, آپ کو جتنی بھی پاکٹ منی ملتی تھی, ٹھیک ہے جی, تو اس کو آپ اڑانے میں فخر سمجھتے تھے یا اسی میں سے پیسے بچا کے آپ اپنے لیے کچھ چیزیں لے لیتے؟ یہ ٹریولنگ کا شوق ہے, بکس لینے کا شوق ہے, یا A to Z کچھ بھی ہے اسی میں سے پورا کرتے, یا امی ابو نے 1000 روپیہ دیا تو پورا اڑا دیا, اب نئی چیزوں کے لیے اپنے اور پیسے مانگ دیں؟ کیسے بچے؟ کبھی نئے پیسے مانگے جاتے تھے. اچھا. اور کبھی انہیں کو استعمال کر لیا. ٹھیک ہے, مطلب کفایت شار تھے. ہاں. ابھی بھی کفایت شار ہیں یا اب کیونکہ میں کمپنی کا مالک ہوں تو اڑانا بیسٹ لگتے ہیں, میرے نام کے ساتھ CEO لگا؟ نہیں, اب تو اگر آپ بزنس میں آ گئے نا, یا کمپنی آپ نے کھول لی, تو پھر آپ کے اوپر لائبلٹی اس کے حساب سے چل رہی ہوتی ہے کہ آپ ایک سرٹن لائبلٹیز ہوتی ہیں. صحیح. تو آپ کے بزنس مائنڈ تو یہ کہتا ہے جی مجھے تو پہلے لائبلٹیز نکالیں گے اپنی ساری, تو پھر وہ بہت زیادہ فضول خرچی بالکل بھی نہیں کرتے. ڈیپینڈ آن دا بزنس اینڈ ڈیپینڈ آن ایفرٹس. صحیح ہے. تو اس کے حساب سے وہ اپنا لائف اسٹائل مینٹین کرنا سب سے پہلے کوشش کرتے ہیں, مینٹین کروں. ماشاءاللہ. ٹھیک ہے. اچھا, میرا آبجیکٹو تھوڑا ڈفرینٹ ہوتا ہے. جیسے آج کل بڑا سنا آپ نے, مہنگائی بہت بڑھ گئی ہے, تو بہت سے لوگ کہتے ہیں یار اپنے جو ہے نا, آپ جو ہے نا سیونگ کرنا شروع کرو, یا اپنے فالتو خرچے کم کر دو. تو میرا اس میں تھوڑا سا میں ڈفر کرتا ہوں کہ
اگر آج مہنگائی بڑھ گئی تو آپ کہتے ہیں یار میں نے 4 چیزیں کم کر دیں کیونکہ میں گزارا نہیں ہو رہا. بہت ساری جگہوں پہ یہ بات صحیح بھی ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ آپ ایک وقت میں کم کریں گے, اگلے مہینے مہنگائی بڑھے گا اور چیزیں کم کریں گے, وقت آئے گا آپ کم کرنے کی چیزیں نہیں بچیں گے آپ کے پاس. ایسا ہی ہے, آپ نے اپنے آپ کو گرو کرنا ہے, صحیح, کچھ نہ کچھ آپ نے ایفرٹس کرنی ہے, اپنے آپ کو گرو بھی کرتے رہنا ہے. لڑائی کرنی ہے, معاشرے سے بھی لڑائی کرنی ہے آپ نے, تو وہ گرو جو کرنا ہے نا وہ بڑا میٹر کرتا ہے کہ آپ سوچیں کہ اگر آج یہ تو میں کیا اور کر سکتا ہوں, میں اپنا کو کتنا فردر یوٹیلائز کر سکتا ہوں کہ میں یہ کام کروں. تو یہ اپروچ ہونی چاہیے سب کی. ہمارے یہاں بیسیکلی کانسیپٹ ڈفرینٹ آ رہا ہوتا ہے کہ جی لوگ بس نہیں ہو رہا تو نہیں ہو رہا, ایسا نہیں ہے. ایفرٹس دیکھا آپ نے ایک بات کی کہ جی نصیب بنانا پڑتا ہے, محنت کرنے کا کوئی منع نہیں ہے, ٹھیک ہے, تو محنت تو آپ نے کرنی ہے. آپ نے جب آپ ایک لیول پہ انسان محنت کرتا ہے, وہ آپ کامیابی کی ہم بات کرتے ہیں, تو کامیابی بیسیکلی کیا, اگر میں کب اٹھاؤں گا اور میں پینا شروع کر دوں, میں یہ بھی کامیابی میں نے سوچا میں نے کام کر لیا, تو بہت چھوٹی سی ایگزامپل ہے کامیابی, میں نے ایک سوچا اور میں نے کر لیا. تو آپ کی ہر چیز میں نا آپ کی یہ چیز ایفرٹس آتے ہیں کہ آپ نے جو سوچا آپ نے کیا, تو سوچ بڑا پیرامیٹر ہے. سب سے پہلے کامیابی اسٹارٹ ہوتی ہے سوچ کے ساتھ, تو وہ سوچیں, ٹھیک ہے. تو ہمارے یہاں لوگ سوچتے نہیں ہیں, ایسا ہی ہے, ٹھیک ہے, اور ڈائریکشن ہمارے یہاں لوگ سمجھ میں نہیں آتی, 10 ڈائریکشن چل رہی ہیں, کہاں جانا ہے کہاں کرنا ہے. سیلف انالیسس ریسرچ آج بھی اگر پاکستان میں بات کی جائے تو بہت ساری انڈسٹری ایسے جو بوم پہ, اور بہت ساری انڈسٹری ختم ہو رہی ہیں. ایسا ہی ہے, تو ہم دیکھیں جو بوم پہ انڈسٹری وہ کیوں بوم پہ جا رہی ہیں, کیا ایسا ہو رہا ہے اس کے اندر, کیا ایجوکیشن ہے اس کے اندر, ٹھیک ہے, کیا بزنس ماڈل ہے اس کے ساتھ. تو ریسرچ بہت ضروری ہے. آنے والے بچے جو ہمارے یوتھ آئے گی اس کے لیے وہ بنتا ہے کہ آج یہ ہم کرنا چاہیے. اسی کے حساب سے اب کمیونیکیشن چینج ہونی چاہیے. ٹیکنالوجی ایک ایسی چیز ہے جو کہ شاید ہم جو دیکھ رہے ہیں اور ہمارے بڑوں دیکھو تو شاید ان چیزوں میں ہم اس سے آگے آ گئے کیونکہ انہوں نے ہمارے دیکھی تو, لیکن ایجوکیشن ہی لی وہ اس کی. تو ہم ڈفرینٹ طریقے سے گائڈ کر سکتے ہیں کمپیریٹیولی آر پیرنٹس. تو یہ چیز سب کو بتانی چاہیے, یوتھ کو اسپیشلی یہ جو ہے نا کمیونیکیشن ہونی چاہیے کہ آپ کیا کیا کر سکتے ہو. اسکلز ایک ایسی چیز جو آپ کو ہونی بھی ضروری ہے. زبردست. اچھا طاہر صاحب ایک چیز میں بولوں گا کہ میری ایک عادت ہے کہ میں بیچ میں کوشچن ضرور کرتا ہوں, ٹھیک ہے. آپ جس طریقے سے ایکسپلین کر رہے تھے, آئی ڈونٹ وانٹ ٹو انٹرپٹ یو, تو آپ کی ایک ریکویسٹ میری یہ ہوگی کہ آپ جو نئی ہماری یوتھ ہے وہ بہت ڈسٹربڈ یوتھ ہے, جتنی بھی اب مارکیٹ میں یوتھ آ رہی ہے, کیونکہ بجلی کے بل, گیس کے بل, پھر یہ بل, پیٹرول مہنگا آئے دن ہو رہا ہے. تو ایسے سیمینارز آپ اٹینڈ کروائیں بچوں کو کہ جس کے اندر وہ سیلف انالیسس کریں کہ واٹ وی کین ڈو. میں طارق نہیں بن سکتا, میں ذیشان ہوں, ٹھیک ہے جی, اور پھر لیکن طارق صاحب کے اندر وہ ایبلٹیز ہیں کہ وہ میرے اندر وہ چیز اجاگر کر سکتے ہیں کہ واٹ آئی کین ڈو. تو یہ آپ کو کرنا چاہیے, یہ میری آپ سے ریکویسٹ ہوگی, کیونکہ ماشاءاللہ جو آپ بول رہے ہیں جس طریقے سے بول رہے ہیں تو واقعی میں بڑا ایک ذہن نشین بھی ہو رہا ہے, دل میں بھی ہوتا رہی ہے بات کہ نہیں یار ہی از رائٹ, اس کو کرنا چاہیے. تو یہ آپ سے ایک ریکویسٹ ہوگی کہ آپ اس طریقے سے, چاہے آپ کہیں نہیں جا سکتے, بیسٹ ہوتا ہے کہ انسٹا, آپ کی فیس بک آج کل ہے, لائیو آ جائیں, لوگوں سے بات کریں, کمیونیکیشن کریں, اور پھر اس کے بعد ویسے ہی رولا بھی ہوتا ہے بیچارے کمیونیکیشن کریں, پھر 10 لوگ کہتے ہیں آپ نے جواب نہیں دیا, آپ تو بڑے پراؤڈ ہیں, تو یہ بھی مسئلے ہو جاتے ہیں, جواب دیتے ہیں. تو یہ چیز ہے. لیکن ہم یہ چاہیں گے کہ طارق صاحب کو ہم فردر پروگرامس میں بلاتے رہیں تاکہ میرے اندر جو ایبلٹیز ہیں جو چھپی ہوئی ہیں وہ میں جان سکوں کہ طارق صاحب کی ہیلپ سے میں کیا کر سکتا ہوں. تو آپ کو ہم بار بار بلاتے رہیں گے, اور آپ اگر ٹائم ہو تو ضرور آئیے گا. بالکل ٹھیک ہے جی. طارق صاحب یہ بتائیں کہ اگر ہم بات کرتے ہیں زندگی میں, آپ ماشاءاللہ ایک اسٹیبل پوسٹ پر اب آ گئے ہیں, ٹھیک ہے, تو بہت آسان تھا جس وقت سوچا تھا یا مشکل درپیش آئی؟ بہت مشکل آئی. ٹھیک ہے. وہ تو تھوڑا سا اس میں یہ کہ کچھ لوگوں نے جنہوں نے مجھے سکھایا, انہوں نے مجھے سپورٹ بہت کی, جو میرے بڑے جنہوں نے مجھے اس میں لے کر آئے. صحیح. اس وقت بہت محنت کرنی پڑی لوگوں کو یہ سمجھانے میں کہ بیسیکلی ہماری ٹیکنالوجی کیا ہے جو ہم بتا رہے ہیں, کیونکہ اس وقت مارکیٹ میں انٹروڈیوس ہوئی تھی وہ ٹیکنالوجی, جو کہ ہم پاکستان میں ہر ٹیکنالوجی تھوڑا لیٹ آتی ہے. بالکل ایسا ہی ہے. تو like multimedia business started in 1998 in Pakistan. 1990 میں آپ نے اسٹارٹ 1998. اوکے. تو اس وقت اگر آپ دیکھو تو ٹی وی چینلز ہمارے پاس 2 یا 1 کی ٹی وی چینل تھا, اور انڈسٹری اتنی ڈیولپ نہیں ہوئی تھی, لوگ کیریئر پرسو نہیں کر رہے تھے, ان کو کیریئر لمیٹیشنس تھی کہ جی وہی لمیٹڈ انجینئر بن جاؤ, ڈاکٹر بن جاؤ, پائلٹ بن جاؤ, جو گنی چنی فیلڈز ہماری ہوتی ہیں. تو لوگ اسکل ڈیولپمنٹ کی سائڈ پہ اتنا نہیں رہتا. اسکل ڈیولپمنٹ سائڈ پہ میڈیا کے لوگوں کے مائنڈ میں کانسیپٹ بالکل ڈفرینٹ ہے, شاید میڈیا میں شاید مجھے صرف ایکٹنگ کرنی پڑے یا پتہ نہیں کیا کرنا پڑے. لیکن اس کے بعد ہم نے ان کو بتایا کہ جو بیہائنڈ دا اسکرین جو پچھلے لوگ ایسے جو کام کر رہے ہوتے ہیں, اور آنے والے وقت میں انہی کی ریکوائرمنٹ ہوگی. تو اس کے بعد پھر لوگوں کو انڈرسٹینڈ کروانا, اس سے بہت ٹائم لگا ہم کو. ٹھیک ہے, آج تو آپ سب جگہ سنتے ہیں گرافکس کیا ہے, ویب کیا ہے, اینیمیشن کیا ہے, ویڈیو ایڈیٹنگ کیا ہے, اسپیشل افیئرس کا, لیکن آپ سوچیں کہ 1998 میں اگر آپ کسی کو بتا رہے تو کہ سمجھ میں کتنی دیر میں آتا ہوگا.
तो वो एफर्ट्स थी, ब्रांड मेकिंग थी, अवेयरनेस थे, उसके लिए काफ़ी खुद जाकर लोगों के पास जाना, उनको बताना, ठीक है। तो ये हमारी बड़ी एफर्ट्स थी इसके अंदर। तो आज जो नाम बना है तो बेसिकली इसके पीछे 25 साल हो चुके हैं जिसमें माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा, एक सवाल, क्योंकि हर बच्चे के जहन में और जो देखने वाले यूथ है उनके जहन में ये गर्दिश करता है कि आपके साथ भी ऐसा हुआ कि कहीं पर आपने जाकर बोला 1998 में, जैसे आपने कहा कि मैं ये विजन लेकर आना चाहता हूँ पाकिस्तान में। अच्छा, हमारी आवाम के लिए मैं कहूँगा बहुत अच्छी आवाम है, लेकिन इनके पास 4 जवाब पहले से होते हैं, सुनते बहुत कम है, बोलते बहुत ज्यादा है। ऐसा है या नहीं है? ज़्यादा है। ठीक है जी। तो मुझे ये बताएं कि जब आप 1998 में गए तो कुछ लोगों ने निगलेक्शन भी दिखाई होगी, कुछ लोगों ने मिलने से मना कर दिया होगा, या सब लोगों ने वेलकम किया? ये देखिए, मैंने लेट ज्वाइन किया था 98 में, ब्रांड एस्टैब्लिश हुई थी, तो मेरे साथ जो मुझे इसमें लेकर आए थे तो उन्होंने मुझे सपोर्ट के साथ लेकर आए। ठीक है। तो उनके साथ हमने मिलकर पूरे एक प्लान बना के सपोर्ट के साथ फिर लेकर आए कि इसको किस तरह इंट्रोड्यूस कराना। ऑलरेडी मार्केट में हम लोग पहले एस्टैब्लिश कर चुके थे, बाद में फिर हम टेक ओवर किया उसको, तो फिर लेकर चलना शुरू किया उसको आगे, ठीक है। तो इट्स फ्रेंचाइज नेट हुआ, तो फिर उसमें फिर सपोर्ट बहुत ज़्यादा थी, अलियांसेस बहुत ज़्यादा था, जिसके थ्रू ट्रेनिंग हुई सारी, क्योंकि कंप्यूटर्स के अंदर हमने आई माई सेल्फ सॉफ्टवेयर इंजीनियर, तो उसके बाद लेकिन कंप्यूटर के अंदर बेतहाशा फील्ड आना शुरू हो गई, बहुत ज़्यादा। अब एक फील्ड नहीं है, अब मल्टीपल फील्ड चलना शुरू हो गए। जी, अगर सॉफ्टवेयर साइड पे 4 फील्ड उसके अंदर आ रही है, फिर डिज़ाइनिंग साइड पर अलग फील्ड आ गई, इस तरह बहुत सारी फील्ड है। तो ये भी कंप्यूटर की फील्ड आ गई, सही, ठीक है, जो टेक्नोलॉजी बेस्ड थी। ठीक है। इसको समझना, इसको अंडरस्टैंड करना, मतलब जो पीछे हमने पढ़ा हुआ था उसके बाद ये भी पढ़ना पड़ गया, तो इसकी ट्रेनिंग पहले हमारी हुई, सही, ठीक है, तो हमें सिखाया गया पहले, तो फिर हमने उसको आगे डिलीवर करना शुरू किया। सही। तो पहले वो कहते हैं ना, छोटा था, फिर लोग बढ़ते गए। आज मतलब आज अगर मैं बात करूँ तो मेरे ख्याल में मुझे ये भी याद नहीं है कितने हज़ार स्टूडेंट पास आउट हो चुके हैं हमारे पास। माशाल्लाह माशाल्लाह। और ये मेरे लिए, मतलब मैंने भी नाम सुना था, लेकिन आपका आज मेरे प्रोग्राम पर बैठना, तो शुक्रिया इसके लिए भी आपका, क्योंकि कहते हैं कि जब आप पढ़े लिखे लोगों से मिलते हैं तो आपकी भी नॉलेज में इजाफा होता है। गो कि मेरी इनसे पहली मुलाकात है, और इंशाल्लाह एक चीज़ मैं कहता हूँ कि अगर अच्छी बातचीत बन जाए तो फिर ये होता है कि मैं बार बार कॉल करता हूँ कि भाई आए, ज़रूरत है आपकी। क्यों? क्योंकि बीइंग मुस्लिम हमारा ये फर्ज भी है कि आपके पास जो तालीम मौजूद है वो आगे डिलीवर भी होनी चाहिए, और जितनी आप डिलीवर करते हैं उससे ज्यादा अल्लाह ताला आपको अता करता है। तो इस चीज पर हम बात करेंगे। अच्छा जी, अब जब बात आई कि आपका सपोर्ट बहुत अच्छी थी, आपको लोग अच्छे मिले, आजकल के जो नौजवान हैं वो यही कहते हैं कि जी मल्टीमीडिया पाकिस्तान के सीईओ बैठे हुए हैं। अच्छा, सॉरी टू से मैं वही बात करूंगा जो लोगों के जहन में गर्दिश करती है, हाँ ये तो बात करेंगे ना, इनको तो बहुत अच्छी मिल गई, हमें तो लोग सपोर्ट भी नहीं करते। तो आप जो बच्चे इस तरफ आना चाहते हैं, या रसाई नहीं है, आप कराची बेस्ड हैं, आपसे कुछ लोग अगर पूछना चाहते हैं तो आप ऐसे सेशंस लाइव, या आप उनको इंस्टा पर या आप फेसबुक पर रिप्लाईज देते हैं? बिल्कुल देते हैं, बिल्कुल देते हैं। अगर कोई हमारे पास ऐसी क्यूरीज आएगी तो हम उनके लिए लाइव सेशन अरेंज कर सकते हैं, कोई ऐसा मसला नहीं है। ठीक है। क्योंकि ताई साहब, प्रॉब्लम ये है कि कंप्यूटर वैसे वाकई में बहुत ज़्यादा ज़रूरत बन चुकी है, जैसे खाना ज़रूरत है वैसे कंप्यूटर ज़रूरत है, ठीक है, जो कि मुझसे काफ़ी कोसों दूर है। लेकिन मैं ये कहता हूँ कि काफ़ी रूरल इलाकों में लोग, जैसे कि आज एक बच्ची नासा पहुँच गई, हमारे रूरल इलाके से उठी है ना बच्ची, तो ऐसे काफ़ी स्किल्स वाले बच्चे हैं, लेकिन उनके पास मोबाइल तो है, उनके पास रास्ते नहीं है कि वो अपने आप को कैसे पॉलिश करें। तो ऐसा कोई बच्चा अगर आपसे कांटेक्ट करता है थ्रू फेसबुक, तो आप उसको गाइडलाइन देते हैं? बिल्कुल। तो एक रिक्वेस्ट मैं 2 दफा करूंगा, एक जरा अपना पेज बताइए कि फेसबुक पे किस नाम से? अरीना मल्टीमीडिया पाकिस्तान। अरीना मल्टीमीडिया पाकिस्तान। अरीना मल्टीमीडिया पाकिस्तान पे आप खुद उसको हैंडल करते हैं या आपका ग्रुप कोई हैंडल कर रहा होता है? मैं भी देखता हूँ उसको, कंपनी पूरी टीम देखती है। और मैं ये आप लोगों से ऑन एयर कह रहा हूँ, सर आपकी इजाजत हो वहीं टोक दीजिएगा अगर मैं कुछ गलत बोलूँ तो, कि अगर आपको आंसर नहीं मिलता तो आप टैग कर सकते हैं कि तारिक हबीब साहब मुझे इस चीज का आंसर चाहिए, मैं यहाँ पर स्टक हो चुका हूँ। कर सकते हो? बिल्कुल कर सकते हैं जनाब, जबरदस्त हो गया। अच्छा जी, ये बताएं कि अब हमने बिजनेस की बात कर ली, तो बिजनेस के अंदर आप रहते हुए, क्योंकि माशाल्लाह आपकी एक बहुत बड़ी टीम है और आप सबको मैनेज कर रहे हैं, सीईओ ही इज अ फादर, वो बाप की तरह लेकर चलता है सब चीजों को, लेकिन उस दौरान अपने लिए टाइम निकालते हैं? मी टाइम कोशिश करता हूँ, नहीं डेली ना निकालें, हफ्ते में 1 दिन निकाल लेते हैं? निकालता हूँ। मतलब जिम में जाएं या उसमें क्या करते हैं? जिम जाना पसंद करते हैं? मेरी हेल्थ से लगेगा, लेकिन मैं डेली जिम जाता हूँ। डेली जिम जाते हैं? नहीं, हेल्थ से लगेगा नहीं आपको। नहीं, माशाल्लाह माशाल्लाह। देखिए, जिम इज नॉट कि आप 20 किलो का डोला निकाल के आ जाए, ये नहीं होता।
जिम आपकी जो चेहरे की फ्रेशनेस है ना वो बता रही है, हालांकि आंखों में नींद मौजूद है वो नजर आ रही है, लेकिन आपके चेहरे पर फ्रेशनेस है कि यस यू आर डूइंग द स्टफ, कि आप एक्स्ट्रा कैलोरीज को बर्न कर रहे हैं, आपने टॉक्सिक्स को डिटेन कर रहे हैं, तो आप माशाल्लाह उस चीज में, या तो मैं ये भी कहूंगा कि काफी साफ गो हैं और हेल्प करना जानते हैं लोगों की, तो अल्लाह ताला वो रिफ्लेक्शन तो चेहरे पर देता है। ठीक है जी, अच्छा ये बताएं कि अब अगर हम बात करते हैं मी टाइम में, जिम निकालना पार्ट ऑफ अ लाइफ हो गया, मी टाइम में ऐसा क्या काम है जो आप कहते हैं कि बस ये मेरा काम है, बस ये मैंने ही करना है? रीडिंग करते हैं, कहीं कराची में कहीं निकल जाते हैं, या अकेले कमरे में बैठकर एसी चला के सो जाते हैं, क्या करते हैं? डिपेंड करता है मूड के ऊपर। कभी ऐसा भी होगा अकेले कमरे में आपको सोने में दिल भी जाता है। ठीक है, वो तो बहुत सारे लोगों को जाना है, तो आप थके होते तो बेस्ट ही होता है, कौन जाए भाई, ठीक है ना। और आफ्टर कोविड तो बहुत से लोगों को आदत ये भी लग गई है कि उनको घर में आदत ही बैठने की लग गई है। ऐसा ही है। तो एक वो होता है ना कि आपका रूटीन सेट, तो वो कुछ लोगों की लाइफ से लेट जाता है। डिपेंड करता है मूड के ऊपर, कभी दिल चाहता है। मोस्टली क्या करते हैं, फिर उस पर ब्रेक पे जाएंगे, मोस्टली क्या करते हैं? मोस्टली मेरी कोशिश होती है कि फैमिली के साथ कोई आउटिंग होनी चाहिए। ये चीज होती है कि जिंदगी में आपके बाद आपकी फैमिली आपको बहुत ज्यादा जो है वो एडमायर कर रही होती है कि हमें टाइम कब देगा, तो जो लोग फैमिली को भी टाइम देते हैं तो फिर वो ऐसे ही हशाश बशाश रहते हैं। इसी के साथ एक ब्रेक से वापस आएंगे और मजीद बात करेंगे इनसे कि ट्रैवलिंग का कहाँ शौक है, कहाँ घूम कर आ गए और कहाँ जाने का बहुत ज्यादा दिल करता है कि वहां तक अभी तक रसाई नहीं। इसी के साथ एक वक्फा देखते हुए प्रोग्राम मेरी कामयाबी। ओरिजिनल वेलकम बैक। और ब्रेक पर जाते जाते जैसे मैंने कहा था कि हम तारिक साहब से पूछेंगे कि कहाँ घूमने गए और कहाँ ऐसी कौन सी जगह जिंदगी में जहां तक अभी तक रसाई नहीं हो और आप चाहते हैं कि वहां जाना है। तो जी तारिक साहब। घूमने तो अगर आप कराची की बात कर रहे हैं अपने कंट्री या शहर से बाहर कहीं पर भी जहां तक रसाई हो चुकी है, और एक ऐसी जगह जहां तक अभी तक नहीं गए लेकिन जाने का बहुत दिल करता है। मैं तो बच्चों से पूछ रहा होता हूँ आप कौन सी जगह जहाँ जाया जा सकता है, तो वे अपना वो बता रहे होते हैं। क्योंकि एक ऐसी होती है कि फिर आप बच्चों पे मूड पर बहुत चलना शुरू कर देते हैं। मेरी जो बेटी है वो A लेवल्स में है माशाल्लाह, ठीक है ना, तो वो बड़ी है। बचपन में शादी हो गई थी वैसे आपको लगता है? अच्छा वैसे ऑनेस्टली आपकी लग नहीं रहा कि आपके इतने बड़े बच्चे होंगे। मेरी बेटी A लेवल्स में है। माशाल्लाह, वो बचपन में शादी हो जाए तो फिर ऐसे ही होता है। कह सकते हैं। अब शादी को 20 साल हो गए। वही तो बचपन में हो गए। मतलब भाई ये CEO साहब है, दिल पे किसी ने बात नहीं ले रही। कुछ लोग कहेंगे मैं 40 का हो गया अभी तक नहीं। तो आजकल ये भी देखा जाता है लड़का करता क्या है। अच्छा करता तो है, कमाता क्या है। अच्छा ये तो किराया निकल जाएगा तो पीछे तो माशाल्लाह अल्लाह ताला ने आपको ब्लेस्ड किया। हाँ जी बताएं, बेटी से फिर आप पूछते हैं। अब तो बच्चे ज्यादा डिसाइड करते हैं ना, खुद प्लान बनाते हैं। आजकल आपको इंटरनेट का दौर है, देख रहे होते हैं, फिर वो लोग उनको इसने फला जगह गया तो फौरन वो एक सोशल मीडिया पर बताते हैं मैं यहाँ गया, दूसरा कहते हैं मैं भी यहाँ जाऊंगा। सही। तो इसके अकॉर्डिंगली प्लान करते हैं। मलेशिया बच्चों को ले जा चुका हूँ, दुबई बच्चे प्लान अब नया उनका आगे का मालदीव जाएंगे या किसी और जगह कंट्री जाएंगे। मालदीव जाएंगे सब लोग लगे जाएगा माशाल्लाह, गोरे चिट्टे लोग हैं, काले होके आते हैं वहां से। मैं तो बेसिकली बच्चों पर ज्यादा चलता हूँ। वैसे मैंने पर्सनल मुझे तो इनके अलावा जो है मेरा यूरोप साइड पर ज्यादा मूड रहता है। यूरोप पे जाना है। हाँ तो लेकिन अब वैसे अगर रूटीन की देखा जाए तो देखिए अगर हम कराची की बात करते हैं ना, हमारे पास जो है ना आउटिंग क्या है, रेस्टोरेंट्स या मॉल्स। अगर आप बेसिक आउटिंग की बात इतना गंदा कर दिया बंदा जा ही नहीं सकता। वो डेवलप नहीं है ना जिस तरह दूसरी कंट्रीज में। अगर आप किसी और कैसे थाईलैंड में जाएं या मलेशिया भी जाएं, उनके अगर आप देखें कि वहाँ पे किस तरीके डेवलप करके और उसके लिए रेवेन्यू कितना जनरेट कर रहा है वो, ऐसा ही है। तो वो एक बड़ा बिजनेस प्लेटफॉर्म है पाकिस्तान कराची के लिए भी। स्पेशली अगर आप इसको रेवेन्यू जनरेशन सोचें और इस पर आप बहुत अच्छा रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं। बिल्कुल ऐसे ही। वो कहते हैं ना कि तारिक साहब फिर आप जैसे माइंड के बंदे बैठे हो ना कि आपने भी दुबई गए तो बुर्ज खलीफा तो देखा होगा। बिल्कुल देखा। ऐसा ही है ना, वरना आप यूट्यूब पे भी देख लेते हैं, लोगों की तस्वीरात में भी आप देखते हैं, लेकिन उसको बनाया इस तरीके से किया कि बंदा कहता है लाइव जाकर मैं भी देखूं ऐसा है क्या उसमें। तो ऐसे माइंडसेट आप पाकिस्तान में भी ला सकते हैं। पाकिस्तान वाकई में माशाल्लाह हमारे पास 4 मौसम मौजूद हैं जो कि लोग तरसते हैं। देखिए बुर्ज खलीफा ने अपने पैसे निकाल भी लिए हैं, निकाल के नया बन सकता है, वो उसके ऊपर पाम सिटी नहीं बना रहे हैं। तो वही वाली बात है ना कि हमारे पास भी ऐसी बहुत सारी रिसोर्सेस अवेलेबल हैं जिनको हम यूटिलाइज करके टूरिस्ट को यहाँ पे इन्वाइट कर सकते हैं। उसको हमें बट एक माहौल पूरा क्रिएट करना पड़ेगा कि टूरिस्ट यहाँ पे आएगा, इसको एंजॉय करने का और आपको रेवेन्यू मिलना भी शुरू कर दें। सही। तो लेकिन हमारे यहाँ कुछ ऐसे शायद मसले हैं जिसकी वजह से डेवलप अभी तक हुआ नहीं, लेकिन होना चाहिए। लेकिन उसके अलावा कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो प्राइवेट सेक्टर डेवलप कर रहा है। जैसे मैं लास्ट वीक गो कार्ट करके आया, तो गो कार्ट का अच्छा सेटअप डेवलप बना है यहाँ पे भी रिसेंटली कराची के अंदर, तो बच्चों ने बड़ा एंजॉय किया। तो कुछ क्लब्स हैं यहाँ भी जहाँ पे आप जाते हैं बच्चों के साथ, तो बैठने की अच्छी जगह मिल जाती है। सही। तो मतलब अब फ्रेंड सर्कल में डिसाइड नहीं होता कि हमने यहाँ जाना है या आपके जो दोस्त अहबाब है, क्योंकि जिंदगी में तारिक साहब बच्चे, बीवी, अम्मी, अब्बू, बहन, भाइयों के अलावा एक ऐसा दोस्त होता है जो आपके पास हजारों
लेकिन फिल वक्त पॉकेट में कुछ नहीं है, उसको ये भी पता होता है। तो ऐसा कोई दोस्त है बहुत करीबी? एक नहीं है, हमने बेसिकली किया है कि हमने सारे दोस्तों को भी एक कंपनी बनाई हुई है, मतलब उसमें फैमिली बनाई हुई पूरी। अच्छा। तो हम कहीं जाते हैं ना, दोस्त की पूरी फैमिली हम साथ बैठती हैं। ठीक है। तो हमने उसको भी पूरा इस तरह बना दिया कि हम भी कहीं जाएं तो ये ना हो कि जो बच्चे नहीं होता, हमने सबको मिलाना शुरू कर दिया उसमें। जबरदस्त। तो एक हमारा बड़ा अच्छा ग्रुप बन गया है, सारे यूनिवर्सिटी फ्रेंड है। और एज बेसिकली जब आपके बच्चे बड़े हो जाते हैं ना, तो फिर आप ये चाहते हैं कि जी सब मिलके इंजॉय करें। तो वाला फैक्टर है, हर कोई चाहता है जी बच्चों के साथ इंजॉय करें। यहाँ थोड़ा सा मैं आपकी बात से डिसएग्री नहीं करूंगा, क्योंकि ये बहुत ब्लेस्ड आपके बच्चे हैं, आप ब्लेस्ड नहीं हैं, बच्चे ब्लेस्ड हैं। क्योंकि ज्यादातर लोगों के पास जब पैसा आता है ना, तो एक हमारा एक चीज, सॉरी आपके ऊपर रख के मैं बंदूक चलाऊंगा कि या तो दूसरी शादी या फिर एक सेपरेशन होनी चाहिए जहां पे वो खुद एंजॉय करें, वो बच्चे बन जाते हैं। फिर 20 साल से तो उनकी उम्र निकलती नहीं। तो ये आपके बच्चे बहुत ब्लेस्ड है कि आप अपने बच्चों को साथ लेकर चलते हैं। और ये जो भी आप कितने बच्चे आपके? तीन बच्चे हैं। तो बाबा की बहुत केयर करना, क्योंकि जब पैसा आता है इंसान के पास, तो सबसे पहले हमारे पाकिस्तान का एक मशहूर ट्रेंड है दूसरी शादी, या बच्चों को पैसे देते हैं अपनी जिंदगी लहदा जीते हैं। तो ऐसे पेरेंट्स होना, फिर उनकी कदर भी बनती है। डिपेंड करता है, और आपकी बात भी है तो सही है। और बाकी इस कैजुअल ठीक है। और दूसरा ये कि जी मेरा जो अपना शौक है ना, बेसिकली मैंने कहा ना, अगर मैं सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग करने के बाद अगर पाकिस्तान में तो बाहर होता तो शायद मैं किसी बहुत बड़ी माइक्रोसॉफ्ट कंपनी में होता, लेकिन मेरा पैशन डिफरेंट था। तो मेरा पैशन मेरा काम ही बन गया। सही। तो मेरा सबसे ज्यादा इंटरेस्ट और फोकस ना मेरा काम है। जबरदस्त। तो मैं अपने आप को ज्यादा जो मैं कहता हूँ जो सेल्फ खुशी या एंजॉयमेंट है मेरी, वो मेरे काम के अंदर मौजूद है। क्योंकि मैं डेली वहाँ देखता हूँ कि बच्चे नई से नई चीज क्रिएट कर रहे हैं, हम एनिमेशन बन रही है, ड्रामे की बातें कर रहे हैं। अभी मैंने लिखना भी शुरू किया, कुछ ड्रामे बनाने का प्लान किया। क्या ड्रामे का नाम बताएंगे? देश मेरा परदेश। देश मेरा परदेश। तो उसमें मल्टीमीडिया ये है, और लोग उसमें भी करें, पता चले आप मल्टीमीडिया पे लिख के बैठे हो कि वो एनिमेशंस आ रही हैं। वो बेसिकली यूथ के ऊपर है। यूथ के ऊपर है। जबरदस्त जबरदस्त। मतलब अगर हम इसको पूछे देश मेरा परदेश, तो हम अगर ईपीस में तो नहीं पूछ सकता मैं, लेकिन आप ये बताएं, क्वार्टर लिख लिया, हाफ लिख लिया, 3 क्वार्टर लिख लिया, या पूरा खत्म हो गया? ऑलमोस्ट फिनिश पे, बट सिनॉप्सिस तो काफी पहले रेडी कर लिए थे और यूथ को देखते हुए किए थे। ठीक है। क्योंकि मैंने बताया ना, अगेन मैं रिपीट कर रहा हूँ बार बार एक चीज़, कि मैं थोड़ा सा लकीली है मेरे मेंटर्स बहुत अच्छे मिले जिन्होंने मुझे काम सिखा दिया। आज के बच्चों को ना समझना चाहिए कि जी कंपनी कौन सी बेहतर है, उनको जो कि उनको आगे लाने में सपोर्ट करेगी, किस पे ट्रस्ट करना है, किससे सीखना है, किन चीज़ों पे टाइम लगाना है, किन चीज़ों पे टाइम वेस्ट नहीं करना। तो ये चीज़ जो है ना, मैं इसमें लकी था। तो उसी के ऊपर थोड़ा सा मैं ड्रामा प्लॉट बना के बैठे हैं कि जी बच्चों के लिए पूरा के मतलब समझे कि बेसिकली कि आपका मेंटरशिप क्या होती है। सही। ठीक है। आजकल के बहुत सारे बच्चों को मैं देते हैं कि जी वो शायद पेरेंट्स से भी एग्रेसिव होना शुरू हो गए, उनको इंटरेस्ट किसी और चीज़ में बहुत ज़्यादा है, टेक्नोलॉजिकली वो मोबाइल फोन में बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हैं, फिर दोस्तों के साथ, फिर मार्केट में, एनवायरनमेंट में बड़ा इफेक्ट पड़ता है, एटमॉस्फेयर बड़ा मैटर करता है बच्चों के लिए। ऐसा ही है। पेरेंट्स के पास इतना टाइम आजकल, जिस तरह पेरेंट्स आजकल मेहनत कर रहे हैं, पहले इतनी मेहनत नहीं थी। इट्स रियली डिफिकल्ट टू सर्वाइव इन दिस करेंट सिचुएशन। तो उसमें आपको मेहनत ज़्यादा करनी पड़ रही है। ठीक है, क्योंकि आपने बच्चों का मुस्तकबिल भी देखना है। तो आप कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत बच्चा अपना इग्नोर हो रहा होता है, लेकिन बच्चा अपने आप को एक जगह से दूसरी जगह एंगेज कर चुका होता है। तो उसमें भी पेरेंट्स और उसमें बीच में अल्टीमेटली गैप आ रहा होता है, आपको कम करना है उस गैप को। तो उसमें बच्चों को चाहिए कि कंपनी बहुत अच्छी लेके चलें, और फ्यूचरिस्टिक्स अप्रोच बहुत ज़रूरी है। मैंने पाकिस्तान में देखा, हमारे यहाँ बच्चों में ना बहुत लेट अप्रोच आती है कि जी इंटर के मार्क्स डिसाइड करेंगे क्या करना है, फिर यूनिवर्सिटी में डिसाइड करना है कि जी उसके बाद क्या करना है, फिर यूनिवर्सिटी में करने के बाद डिसाइड करूँगा आगे पढ़ने के लिए बाहर जाऊँगा, यहाँ पे भी देखूंगा क्या करना है। तो ये जो क्या है ना, बड़ा लेट हो जाता है हमारे यहाँ। बिल्कुल ऐसे ही है। ठीक है ना। तो बाहर की जगहों पे ऐसा है कि जी अर्ली स्टेज में लोग जो है ना बहुत जल्दी डिसाइड कर लेते हैं करना क्या है। ऐसा ही है, और कुछ ना कुछ कर रहे होते हैं। असल में यहाँ पे ताकि साहब मैं एक बात ये बोलूँगा कि जो 5 स्टार स्कूल्स हैं, नाम तो नहीं ले सकते ब्रांडिंग की वजह से, जो नॉर्मल स्कूल्स हैं ना, वहाँ पर 5 स्टार वाली बुक्स रखी हुई हैं। मतलब इतना भारी बैग देते हैं बच्चों को। अब यूरोप साइड पे चले जाएं, बच्चों के पास बैग नहीं होता। ठीक है। अब मुझे वो उस दिन बता रहे थे कि अब तो मैट्रिक तक उन्होंने, क्योंकि बच्चे कुछ ज़हनी दबाव का शिकार होते, जापान में मैट्रिक तक लिखना खत्म कर दिया। वो आप जो बोल रहे हैं सामने आ रहा है, पोर्ट्रेट हो रहा है, तो आपको उसको एक्सप्लेन करना है कि बेसिकली ये क्या वर्क प्रोवर्क भाई क्या है, इंग्लिश ए, इंग्लिश बी, इंग्लिश सी, इंग्लिश डी। अब टीचर को भी नहीं पता होगा इसमें क्या होता है, बस वो जो ऊपर लिखा हुआ उसको फॉर्मेट नीचे करवा दिया। बच्चों की स्किल्स डेवलप नहीं हो रही है। यहां पर मैं ये भी कहूंगा सेकंड थिंग कि अगर आपके और मेरे दरमियान एक मैं ऑनेस्ट नोट पर बात करूं, तो आप शायद 5 स्टार स्कूल को अप्रोच कर सकते हैं बहुत इजीली। ठीक है। मैं अगर मैं अपने बच्चे के लिए जा रहा हूं, मैं नहीं अफोर्ड कर सकती, तो मुझे अपने बच्चे को उस पैरामीटर में लेके ही नहीं जाना। मैं फीस अफोर्ड कर जाऊंगा। ठीक है जी। फिर उन लाल नीले पीले डे जो बनाते हैं उसके लिए फिर बच्चा भी छुट्टी करेगा,
بچے کی سیلف ریسپیکٹ بھی ڈاؤن ہوگی. ٹھیک ہے, پھر آپ 5 اسٹار والے اسکول کے آپ کا بچہ نارمل ایک گاڑی سے جو 1300 سی سی ہے یا 1600 سی سی ہے اور میں اس کو 70 پر لے کر اگر اتر رہا ہوں, تو بچے کی بھی بہت زیادہ آپ کو دیکھنا ہے کہ اس کی عزت نفس پہ بہت زیادہ دباؤ آ رہا ہے, ڈیموٹیویشن کی ریٹ. یہ والی چیز ہے کہ آپ اپنے بچے کی سکلز ڈیولپ کریں. اسکول کچھ بھی نہیں کرتا. اگر ایسا ہی ہو تو پھر پیلے اسکول والے آج ڈاکٹر عبد القدیر خان صاحب کوئی 5 اسٹار والے اسکول سے نہیں پڑھے, لیکن مسئلہ یہ کہ سکلز ڈیولپ ہوئی ہیں اور آپ کو اپنے بچے کی سکلز ڈیولپ کرنی ہے. لیکن واقعی میں پھر یہ وہیں پہ نوٹ ریپیٹ کروں گا کہ طارق بھائی آپ جیسے بندے چاہیے جو کہ لوگوں کو موٹیویٹ کریں. اب یہ چیز ہوتی ہے نا کہ جب آپ کے بارے میں پتہ چلا, جو چیز ہے آنیسٹ نوٹ پر بات کروں گا کہ کیونکہ مر کے میں نے اپنی قبر میں جانا ہے, آپ نے آ کے حساب نہیں دینا, لیکن مجھے یہ فیل ہوا تھا کہ یہ تھوڑا سا کمیونیکیشن میں مجھے پرابلم ہو سکتی ہے کہ ایک سی او آ کے بیٹھ رہا تو وہ, لیکن ڈاؤن ٹو ارتھ جو انسان ہوتا ہے اس سے بات کرنے میں بھی اچھا لگتا ہے. شاید ملاقات جلد ہو جائے یا دیر سے ہو, لیکن یہ بات مجھے ہمیشہ یاد رہے گی کہ طارق صاحب میرے سامنے آ کر بیٹھے تھے اور انہوں نے مجھے یہاں یہ پوائنٹس دے کر چلے گئے. کبھی کوئی بات ریلیٹ کرتی ہے تو میں آپ کی بات سے ریلیٹ کر کے آگے بات کروں گا. تو یہ یو بیکم یور ٹیچر ایز ویل ٹو گیونگ یو دی وے دیٹ ہاؤ آئی کین ایکسپلین ٹو دی ادرس. تو باقی آپ سے اس طریقے سے ملاقات ہوتی چلی جائے گی. اچھا مجھے ایک چیز بتائیں کہ ماشاء اللہ ابھی تو آپ ڈائریکٹ آفس سے آ رہے ہیں کہ ارجنٹ کال پہ آپ آئے, لیکن اگر ہم بات کریں تو شلوار قمیض پہننا پسند کرتے ہیں؟ بہت کمفرٹیبل ہوتا ہوں اس میں. ٹھیک ہے, بہت کمفرٹیبل ہوتا ہے. اچھا طارق صاحب آپ سے, کیونکہ آپ ماشاء اللہ ملٹی میڈیا پاکستان کسی تعارف کا محتاج نہیں ہے, الحمدللہ الحمدللہ, لیکن جب آپ لوگوں سے ملتے ہیں, کیونکہ دیکھیں ایک ہماری زبان انگریزی جو ہے جس کو ہم بولتے ہیں پریفر کرتے ہیں, ضروری ہے کمیونیکیشن کے لیے, لیکن کہیں آپ کو موقع ملتا ہے جہاں پہ لوگ اردو سمجھنے والے ہوتے ہیں تو وہاں پہ آپ کوشش کرتے ہیں کہ اردو بولیں, وہاں پہ بھی انگریزی کا ہی سہارا لے رہے ہوتے ہیں. اردو کمفرٹیبل زیادہ اسی میں, کیونکہ میں کافی لوگوں سے ملا, مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے کہ آپ اپنے ملک کو کیسے ریپرزینٹ کر رہے ہیں. چلیے شلوار قمیض نہیں پہن سکتے, ایسے وجہ کے بتاؤں میں کبھی کبھی ایسے انوائرمنٹ میں جہاں پہ اردو بہت زیادہ بولی جا رہی ہے, اگر کوئی ایسے مل جاتا ہے جو کہ بلا وجہ انگلش بول رہے ہوتے ہیں تو یا تو مجھے لگتا ہے کہ نئی نئی آئی ہے, ایسا ہی ہے, ٹھیک ہے, یا بلا وجہ آئی ہے. بالکل, کیونکہ ہوتا ہے نا کہ مطلب آپ آئی ڈونٹ نو, لوگ انگلش بولنے کو بھی نا ایک پرسٹیج لینا شروع کر دیا ہے. ایسا ہی ہے, ایسا ہی ہے. تو آئی ڈونٹ تھنک تو جہاں پہ اگر آپ کمیونیکیٹ اپنی لینگویج میں کر سکتے ہیں اپنی لینگویج میں کریں, کیونکہ اپنی لینگویج میں آپ کسی بھی بات کو آسانی سے پہنچا دیتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے, بالکل ایسا ہی ہے. تو اور زیادہ لوگ سمجھتے ہیں, ٹھیک ہے نا. جو کامن دیکھتے ہیں نا, کہ ہم دیکھتے ہیں کہ اگر یہاں پہ سب لوگ ایسے بیٹھے ہوئے جن کو صرف اردو آتی ہے لیکن میں پھر بھی انگلش بولوں گا تو میرا بولنا بیکار ہو گیا. بس میں یہ بولتا, لوگ کہتے ہیں تم اکڑ پن دکھاتے ہو. ٹھیک ہے, اور اگر سارے وہ لوگ بیٹھے جو انگلش بول رہے ہیں تو مجھے انگلش بولنی پڑے گی, ڈپینڈ کرتا ہے کہ میرے سامنے. لیکن اگر ایسے لوگ بیٹھے ہیں جو اردو بھی جانتے ہیں انگلش بھی جانتے ہیں تو آئی ایم مچ کمفرٹیبل اردو میں بات کروں گا. ٹھیک ہے, تو جہاں پہ اپنی لینگویج کو پروموٹ کیا جاتا ہے اور کمفرٹیبل آپ اسی میں ہوتے ہیں. میں آپ بالکل آپ جیسے لوگوں سے چاہتا ہوں کہ جو ملک میں جا کر نام, کیونکہ ظاہر سی بات ہے ہم یہاں سے بیٹھ کر ایک چینل کے تھرو ہی بات کر سکتے ہیں, لیکن آپ دنیا میں جاتے ہیں, لوگوں سے کمیونیکیٹ کرتے ہیں, پھر لوگ جانتے ہیں اچھا یہ ملٹی میڈیا پاکستان کے اونر ہے, اچھا جی یہ چیز ABCDFG جو بھی ہے. اس کے بعد پھر آپ اردو میں بات کریں گے تو لوگوں کو پتہ لگے گا پاکستان اردو زبان بہت میٹھی زبان ہے, کیونکہ انگریزی کے اندر بڑے کے لیے بھی یو ہے, چھوٹے کے لیے بھی یو ہے, دادا کے لیے بھی یو ہے, اماں کے لیے بھی یو ہے, لیکن آپ جناب جو ہے وہ اردو زبان میں ہے. اور یہ بڑا اچھا ایک گانا بھی ہے ہمارے سنگر کا کہ ہم بولیں محبت کی زبان. تو الحمدللہ ہم پاکستانی ہیں, اور ہم اگر ابھینندن کو بھی گراتے ہیں تو اس کو چائے ضرور پلاتے ہیں اور اس کو یاد رکھتے ہیں کہ ہم نے چائے پلائی تھی, جیسے کہ وہ چیز چائے بھی نہیں چھوڑ دوں گی اس کے بعد. نہیں, اور ایک بات اور ہے کہ یہ میں فخر سے کہتا ہوں پاکستانی ہونے کے ساتھ ساتھ کہ جو بھی اس سرزمین پر آیا اس کو کارڈن کر کر لے کر آئے, وہ جہاز سے گر گیا بیچارہ, لیکن ہم عزت دیتے ہیں, اور یہ پاکستانی ہونے پر مجھے فخر ہے الحمدللہ. اس بات یہ بلڈ میں ہمارا ہے, بالکل الحمدللہ. اور ایک چیز یہ کہ طارق صاحب میں آپ سے پوچھوں گا کہ جنریشن میں کیا دیکھتے ہیں جو کہ, کیونکہ آپ کی آبزرویشن بہت خوبصورت ہے اور بہت اچھی ہے, تو یہ نہیں ہونا چاہیے بھائی, یہ ختم کر دو زندگی آسان ہو جائے گی. ایفرٹس ہونے چاہیے بچوں کے اندر, ایفرٹس ہونی چاہیے. اور بہت ارلی ایج میں نا, اب ویسے اگر آپ نے جاپان کی بات کی, جاپان میں ایک چیز انہوں نے بڑی اچھی اسٹارٹ کی کہ بچوں کو ارلی کلاسز کے اندر نا سارے سبجیکٹ ہٹا کے ایک مین ایک سیٹ کی جس میں آپ کو صرف باتیں کرنی ہو اور ایک دوسرے کا احترام کیسے کیا جاتا ہے, ریسپیکٹ کیسے, اس کی کلاس دینی شروع کر دی. زبردست. تو ان کا جو ایک مورل ہے نا وہ اسٹارٹ سے ڈیولپ ہو رہا ہے کہ ہم نے بات کیسے کرنی ہے, کس طرح بیہیو کرنا ہے, کیسے کرنا ہے, تو انہوں نے ارلی ایسے کر دیا. دنیا میں بہت زیادہ کام ہو رہا ہے کہ بچوں کو بہت ارلی ایسے بتا رہے ہیں کہ تمہیں آگے یہ کرنا کیا ہے. صحیح. تو یہاں بھی ہونا چاہیے کہ بچے کا جو آپ کا فیوچر ہے نا بہت ارلی ایج سے اس کو ڈیفائن کرتے بچہ, اور اس کی شوق پہ چلنا چاہیے. ٹھیک ہے, یا تمہارا اب ضروری نہیں کہ ہر بچہ انجینئر بن جائے, اس کے مائنڈ کے اندر ہے ہی نہیں انجینئر بننا, اب زبردستی بنائیں گے اس کو.
اس کا مائنڈ چیک, اس کا شوق دیکھیں. اور دنیا میں ہر چیز کے اگر میں بولوں کوئی بھی شوق جو ہے نا آپ کا, اسی کمپنی موجود ہے, اس کا فیوچر اس میں آپ نکال سکتے ہیں, اسے کریئر ڈیولپ کر سکتے ہیں. ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے, تو آپ اپنے شوق کے حساب سے چلیں, لیکن ڈیولپ کریں جلدی ایج میں, اور اس کے لیے بڑا سیریس ہو کے چلیں. ٹھیک ہے. اچھا سب کچھ چیزیں میں پرسنل پوچھنا چاہوں گا آپ سے, میری پرسنل. ٹھیک ہے, اگر کوئی بچہ آپ کے ادارے میں آتا ہے کوئی کورس کے لیے اور وہ اتنا افورڈیبل نہیں ہے, جیسے فرض کریں 1000 روپے آپ کی فیس ہے, مثال دے رہا ہوں, ٹھیک ہے, اور وہ کہتا ہے کہ آپ ایفرٹ دیکھتے ہیں کہ اس بچے کے اندر جستجو ہے, لگن ہے آگے بڑھنے کی, اور وہ 100% فیس نہیں دے سکتے, تو آپ اس کو کنسیشن دیتے ہیں یا آپ کہتے ہیں کہ باٹا جو ریٹ ہے وہی ہے؟ ارینا مشہور اس بات پہ کہ کنسیشن دیتا ہے. زبردست. ٹھیک ہے, نہیں ایک کنسیشن دیتا ہے, جیسے فرض کرے 1000 کا آپ نے 800 کر دیا, ٹھیک ہے, ایک مثال دے رہا ہوں, ٹھیک ہے, اب وہ بچہ, میں آ رہا ہوں, میرے پاس 500 سے اوپر نہیں ہے, لیکن مجھے کورس کرنا ہی ارینا ملٹی میڈیا سے. ہمارے ڈفرینٹ اسکالرشپ پروگرامس اویلیبل ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اسکالرشپ کے ساتھ ساتھ ڈفرینٹ ایسوسیشن بھی ہمارے پاس ہیں, کچھ این جی اوز بھی ہمارے ساتھ ایسوسیٹ ہوئی ہوئی ہیں جن کے ریفرنس ہمارے پاس بچے آ رہے ہوتے ہیں. زبردست. اور اگر آپ ارینا کی ہسٹری پڑھیں تو ارینا نے ان لوگوں کو کریئر ڈیولپ کر کے دیا ہے جو کہ شاید اسی بیک گراؤنڈ سے تھے جہاں پہ وہ بہت ہیوی ایکسپینسو افورڈ نہیں کر سکتے تھے. اور ارینا ایک میرے خیال میں سب بہت کم انسٹیٹیوٹ ہیں, شاید میں اپنے آپ کو میں آپ کو جاب گارنٹی دے رہا ہوں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اچھا جی, اب کیونکہ ہمارے پاس 4-5 منٹ ہیں تو میں چاہوں گا کہ تھوڑا سا ہم آپ کے بارے میں مزید جانیں, تو اجازت ہے؟ اچھا جی, طاہر صاحب اب ماشاء اللہ ملٹی میڈیا پاکستان کی بات کافی ہو گئی, ہم کرتے ہیں, اب آپ مجھے بتائیں کہ ایک اچھی عادت اور ایک بری عادت جس سے آپ کی فیملی آپ سے بہت تنگ ہے. اچھی عادت تو آپ شاید گھمانے پھرانے لے جاتے ہیں, اب اپنی برائی خود کرنا اچھا نہیں لگتا مجھے. نہیں مطلب مجھے جاننا ہے کیونکہ دیکھیے فیملی دیکھ رہی ہوگی تو اب مطلب ایک چیز ہوتی ہے اس میں ایک مثال دے دیتا ہوں آپ کو کہ سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ آپ کی مسز یا آپ کے بچے مطلب نہا کے گیلا تولیہ آپ نے بیڈ پہ پھینک دیا, ٹھیک ہے, پراپرلی اپنے کپڑوں کو ہینگ نہیں کیا, یہ کچھ عادت ایسی ہوتی ہے, یہ جوتے آپ لے کر کمرے میں آ گئے, تو اس طریقے کی کچھ ایک عادت ہے آپ کے اندر جو کہ آپ کی فیملی جس سے تھوڑی ناخوش رہتی ہے, اور سیکنڈ ایک ایسی عادت جس سے وہ کہتے ہیں کہ بس طارق سے بیٹر کوئی نہیں. کیئر میں کبھی کبھی پیرنٹس خوش ہوتے ہیں, اس میں خوش ہوتے ہیں کہ کیئر میں سپی کرتا ہوں, تو ماشاءاللہ مجھے فیل ہو گیا. اور انٹائڈی میں ہوں. اچھا. اور میرے لیٹ آنے کی وجہ سے سم ٹائم بہت زیادہ چڑھتے ہیں, میں ٹائم نہیں دیتا کبھی اپنے کام کی وجہ سے, تو یہ ساری چیزیں ہیں. آئی ٹرائیڈ مائی لیول بیسٹ کہ جی ایسا نہ ہو کہ کبھی آپ کسی کو ڈسٹرب کریں یا کسی کو آپ کی وجہ سے کوئی پریشانی ہو, لیکن آپ لائف گزار رہے ہیں, اس میں اپ اینڈ ڈاؤنس آتے ہیں, ایسا نہیں کہ ہر کوئی آپ سے خوشی ہوتا رہے گا, ہر کسی کے لیے ایسا ہوتا ہے کہ کوئی ناخوش بھی ہو تو خوش بھی ہوگا. ٹھیک ہے, تو جو اگر اسٹریٹ ہی سب کچھ چلے گا تو مزہ نہیں آئے گا نا. پھر وہ کہتے ہیں نا کہ لائف پھر جنت جیسی ہو جائے گی تو پھر آپ اللہ سے دور ہو جائیں گے, تو اپ اینڈ ڈاؤنس آنے چاہیے. اچھا مجھے بتائیں کہ اگر فرض کریں میں آپ کے دوستوں میں سے ایک دوست ہوں اور اگر کچھ انبن ہو گئی ہے اور ہماری بات تھوڑی سی تلخ کلامی پہ چلی گئی, لڑکوں کی تھوڑی سی جلدی دوستی ہو جاتی ہے لڑکیوں کو بنسبت, تو طارق صاحب کون سے والے ہیں بچپن سے لے کر ابھی تک کہ اگلا سوری کرے گا یا آپ پہل کر دیتے ہیں سوری منانے میں؟ سوری نہیں ہوتی لڑکوں میں, وہ تو بس چھوڑ یار کیا ہو گیا, ٹھیک ہے چلتا ہے. I would love to say sorry. You love to say sorry. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اور پھر میں یہ کہوں گا کہ یہ تربیت ہے, مجھے اچھا لگتا ہے. میں ناراض, اب آج کل آپ کو پتا ہے کہ ٹائم کتنا فاسٹ چل رہا ہے, بالکل ایسا ہی ہے, اس میں کسی کو ناراض کرنا اچھا نہیں لگتا, پھر آپ کو پین ہی ہوتا رہے گا ناراض ہے مجھ سے, ناراض ہے مجھ سے. یہ سوچنے والے سوچتے ہیں, کچھ لوگ تو فخر محسوس کرتے ہیں کہ اس کو پن کیا نا, دیکھیں آپ پھر کیا مزہ آتا ہے. حالانکہ اللہ تعالیٰ, میں پھر یہ کہوں گا کہ پروگرام کے توسط سے کہ اگر 70 ماؤں جتنا پیار آپ سے کرتا ہے تو مجھ سے بھی اتنا ہی پیار کرتا ہے, وہ تو ان سے بھی اتنا ہی پیار کرتا ہے جس کو مانتے نہیں ہیں. تو اللہ تعالیٰ کسی کو بھوکا نہیں سلاتا. تو باقی ایک میسج اپنی فیملی کے لیے کیا دینا چاہیں گے؟ کیمرہ آپ کے سامنے ہے, اور اپنے دوستوں کے لیے کیا میسج دینا چاہیں گے؟ فیملی کے لیے, فیملی کے بس یہ کہ میں ان کی بہت زیادہ کیئر کرتا ہوں ماشاء اللہ, اور آئی لو دیم آل. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ویسے جو لڑکیاں کواری دیکھ رہی ہیں کہ ایسا بندہ چاہیے ہمیں. اچھا جی, اب اس کے بعد دوستوں کے لیے کیا میسج ہوگا؟ کیا ٹائم نکالا کرو, ہمارے لیے اپنے بھی ٹائم نکلنا چاہیے, ٹھیک ہے نا. آپ نکالتے ہیں, دیکھیں دوست بھی اگر دیکھ رہے ہوں گے تو آپ نکالتے ہیں ٹائم؟ میں کوشش کرتا ہوں, تو وہ بھی کوشش ہی کرتے ہوں گے. ہاں, لیکن بس یہ کہ دوستی بہت اچھی چیز ہے, ہونی چاہیے, سب کے پاس دوست ہونے چاہیے. آئی ایم ویری تھینکفل ٹو آل مائی فرینڈ جنہوں نے مجھے دوست بنایا. زبردست. نہیں, آپ جیسے دوست ہو تو بندے کی زندگی میں بہت بہتر. اچھا ایک چیز ہوتی ہے پیسہ, ایک چیز ہوتی ہے صحیح گائیڈنس. پیسہ ایٹ دا اینڈ کہیں نہ کہیں ختم ہو جاتا ہے, لیکن بہترین گائیڈنس زندگی بھر ساتھ چلتی ہے, نہ صرف زندگی میں چلتی ہے بلکہ جانے کے بعد بھی آپ کے اچھے کرم آپ کو یاد رکھے جاتے ہیں. ٹھیک ہے جی, اور اسی کے ساتھ ایسا بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے, ٹائم کا وقت کا واقعی میں پتہ نہیں چلا. میری کسی بات سے آپ کو برا لگا ہو تو میں سوری کہوں گا. اور باقی یہ چیز کہ اسی طریقے سے میں چاہوں گا کہ آپ یوتھ کی مدد کرتے رہیں,
और क्योंकि जब आप मदद करते हैं तो अल्लाह उसका अजर देता है, और जो आप माशाल्लाह आज CEO हैं कंपनी के, अल्लाह ताला इसमें मजीद आपको तरक्की दे। अपना ख्याल रखिएगा, इंशाल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़। और जनाब इसी दुआ के साथ मैं भी चाहूँगा इजाज़त कि जहाँ रहिए खुश रहिए, खुशियाँ बिखेरते रहिए, और सिर्फ इतना कहूँगा कि अगर अल्लाह ताला ने आपको पार्ट दी है तो उसका नाजायज़ फ़ायदा मत उठाएं, क्योंकि जब आप पावर का नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं तो अल्लाह ताला आपकी तस्कीन के लिए कुछ अरसे आपको उस पावर के गुमान में गुम रखता है, और जब वो ख्वाब टूटता है तो फिर आपकी मदद के लिए कोई मैसर नहीं होता। तो बस इस चीज़ को ज़िंदगी की गिरा के साथ एक गांठ बांध लें कि ज़िंदगी में आप जितना दूसरों के लिए अच्छा करते हैं अल्लाह ताला उतना ही आपके लिए बेहतरीन करता है। मुझे और मेरी टीम को अपनी दुआ में याद रखिए। अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी। अल्लाह निगहबान।